बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 23 जनवरी 2026 जुमे का दिन अमेरिका ईरान जंग की अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि बरोज़ जुमा जंग छिड़ गई है और अब की बार जो जंग का मरकज़ है वो समंदरों के जरिए ईरान पर हमला। सूरत हाल तो आपके सामने रखनी है, लेकिन अब की बार जो ईरान की जानिब से धमाका किया गया है, जो ईरान की तरफ से रिटेलिएटरी अटैक लॉन्च किया गया है, अमरीकी फौजी अड्डों पर बमबारी की इत्तलाआत आ रही हैं। क्या डिटेल्स हैं कि जिसके बाद अमरीकी फजाइया और अमरीका की जो नेवल फोर्सेस हैं उनको मुकम्मल तौर पर जंगी हुक्म जारी किया गया है, हमले का हुक्म दिया गया है। क्या तफसीलात हैं अमरीका ईरान की जंग के हवाले से, क्या खबरें आ रही हैं, ये तमाम डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक आप जरूर दें कि आप अपनी राय इस हवाले से क्या रखते हैं। एक की बजाय ज्यादा कमेंट्स करें ताकि हम आपका फीडबैक से कुछ हासिल कर सकें। आगे बढ़ते हैं जनाब। मैंने आपको कल भी बताया था कि अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने यह फैसला कर लिया है कि ईरान पर अटैक होगा, किसी रात हो सकता है, अगले चंद दिनों के अंदर 26 जनवरी तक का काउंटडाउन है, कुछ भी बड़ा हो सकता है। ये फैसला हो चुका है वाशिंगटन की जानिब से। और फिर मैंने आपको जनाब ये भी खबर दी थी कि अमेरिका की जानिब से सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट भी डिप्लॉय किए गए हैं। उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर प्लेटफॉर्म्स डिप्लॉय हो गए हैं, ड्रोन, फाइटर जेट्स, बॉम्बर, एयर रिफ्यूलर टैंकर्स, एयरक्राफ्ट कैरियर, उसके अलावा न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स। और ये जो डिप्लॉयमेंट अमेरिका की जानिब से की जा रही है, ये फर्स्ट गल्फ वार, सेकंड गल्फ वार और जो इराक वार है, इन सबको मिलाकर भी आप उनकी फोर्सेस का अंदाजा करें तो ये जो अब जंग है इसमें सबसे ज्यादा डिप्लॉयमेंट है। यानी कि पिछली तीनों जंगों को मिलाकर इस जंग की डिप्लॉयमेंट एक बराबर है। तो सूरत हाल का आप यहां से अंदाजा करें कि कितनी संगीन लेवल पर जाकर अमेरिका के हमले की इंटेंसिटी देखने को मिलेगी। लेकिन जब आपको मैं कह रहा हूं कि सूरत हाल इंपॉर्टेंट मजीद होती चली जा रही है, तो क्या खबर आ रही है जनाब? ये कहा जा रहा है कि ब्रेकिंग न्यूज, एन अटैक ऑन ईरान कुड हैपन एट एनी टाइम एंड द डिप्लॉयमेंट ऑफ यूएस फोर्सेज इन द मिडल ईस्ट इज एक्सपेक्टेड टू बी कंप्लीटेड इन द कमिंग आवर्स। ये दी टाइम्स की जानिब से खबर दी गई है। उनका कहना है कि अमेरिका ईरान पर किसी भी वक्त, एनी टाइम ईरान पर अटैक कर सकता है और अमेरिका की जो फोर्सेस हैं उनकी डिप्लॉयमेंट मिडल ईस्ट के अंदर अगले चंद घंटों में कंप्लीट होने जा रही है, मुकम्मल होने जा रही है। ये अब तक की सबसे बड़ी खबर है कि जनाब अमेरिका ने अपनी तमाम तर फोर्सेस अगले चंद घंटों के अंदर जो है मुकम्मल कर लेनी है और फिर उसके बाद ईरान पर हमले का काउंटडाउन शुरू होना है। टारगेट सेट हो चुके हैं। आयतुल्ला खामनाई को टारगेट नंबर 1 है, रजीम चेंज ऑपरेशन जाहिरा करना है, वहां पर रिजा पहलवी की हुकूमत को लाना है, फिर ईरान के एटमी तनसीबात को तबाह करना है और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट के उनके बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो है उनको भी डिस्ट्रॉय करना है। तो अमेरिका ने टारगेट सेट कर लिए और यूएस फोर्सेस की डिप्लॉयमेंट बढ़ती चली जा रही है। और फिर दूसरी जानिब जो अमेरिका का हथियार बरदार जहाज है जिसको अब्राहम लिंकन कहा जाता है, यूएसएस अब्राहम लिंकन, वो भी एक जो है वो ईरान की तरफ बढ़ता हुआ देखा जा रहा है। वो ईरान की स्ट्राइक रेंज के अंदर दाखिल हो चुका है और ये इंतहाई ताकतवर तरीन जंगी मशीनरी इसको कहा जाता है। और समंदर में बगैर ईंधन के, बगैर किसी फ्यूल के ये 20 साल तक ट्रेवल कर सकता है। यानी कि इतना ताकतवर तरीन ये बहरी बेड़ा है और इसकी लंबाई जो है वो 1092 फुट, यानी कि 70 जहाज आप इस पर डिप्लॉय कर सकते हैं। तो वो ईरान की तरफ बढ़ रहा है। त्यारा 150 मील फी घंटा की रफ्तार से सिर्फ 2 सेकंड में लॉन्च होते हैं। ये इस त्यारे की ताकतवर खुसूसियात हैं और अमेरिका ये चाहता है कि अब की बार वो समुद्रों के जरिए ईरान पर अटैक करे और स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, ईरान के तेल पर भी कब्जा करना है, वहां पर भी अटैक करना है और बाकी जितने भी मालिक वहां से तेल लेकर जाते हैं उन पर भी अटैक करना है। रशिया, चाइना को भी टारगेट करना है। तो इस हवाले से अमेरिका की जो फजाइया, अमेरिका की नेवल फोर्सेस हैं, उन्होंने ईरान को हर तरफ से घेर लिया है, हर तरह से ईरान पर अटैक करने की तैयारी है। तो अगर ऐसा होता है तो फिर क्या होगा, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। ये भी जरा आपके सामने मैं रखना चाहता हूं कि यूएस वॉरशिप्स आर मूविंग टुवर्ड ईरान इन लार्ज नंबर्स। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कंफर्मेशन आई है कि अमेरिका के जो जंगी बहरी बेड़े हैं, जंगी हथियारे हैं, वो बड़ी तादाद के अंदर ईरान की जानिब जो है वो पेशकदमी कर रहे हैं, ईरान की जानिब बढ़ रहे हैं। तो यही इसराइल का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, हेरेट्स मीडिया हो या दीगर मीडिया आउटलेट्स हो, यही बात कर रहे हैं कि अगले चंद दिनों के अंदर अमेरिका ईरान पर अटैक कर देगा। जिसके बाद इसराइल के अंदर भी इस वक्त इमरजेंसी नाफिज कर दी गई, वहां पर भी
ہائی الرٹنس جو ہے اس کو مزید جناب بڑھا دیا گیا ہے۔ تو ایک یہ خبر ہے، اور پھر جو امریکی اڈوں کے اوپر بمباری کی خبریں آ رہی ہیں، ایران کا دھماکہ، تو یہ کیا تفصیلات ہیں یہ بھی ذرا ڈیٹیلز آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے ایران کی جانب سے یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ ایرانین انٹیلیجنس announced the arrest of 47 individuals working with foreign intelligence services and additional 735 individuals with ties to separatist groups were arrested۔ یعنی کہ 47 وہ لوگ ایران کی جانب سے 47 لوگ وہ لوگ گرفتار ہوئے ہیں جن کے تانے بانے جو ہیں وہ فارن انٹیلیجنس سروسز کے ساتھ مل رہے تھے، یعنی ان کے جو رابطے تھے وہ اسرائیل کے ساتھ تھے، وہاں سے خفیہ انفارمیشن جو ہے وہ وہاں پر پرووائڈ کر رہے تھے۔ تو ایران کے اندر بھی غداری بہت بڑی تعداد کے اندر موجود ہے، یعنی کہ اندر سے ہی خبر جائے گی اور اندر سے ہی آیت اللہ خامنہئی کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ یہاں سے یہ بڑی خبر نکلتی ہے کہ اگر 47 انڈیویجولز ایران کی طرف سے یہ گرفتار ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ باقی اور کتنے لوگ ہوں گے جو ابھی بھی ایران کے اندر سے ایران کی مخبری کر رہے ہیں اور انفارمیشن جو ہے خفیہ طور پر دوسرے ممالک کو، فارن انٹیٹیز جو ہے ان کو پہنچائی جا رہی ہے۔ اور 735 وہ لوگ گرفتار ہوئے ہیں جن کے سیپریٹسٹ گروپ کے ساتھ رابطے کے اندر موجود تھے، یعنی کہ جو ایران کے اندر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ رابطے تھے۔ 735 لوگوں کو ایران نے گرفتار کر لیا ہے، یعنی کہ بڑے پیمانے پر ایران کے اندر آپریشنز جاری ہیں۔ ایران ابھی تک آپریشنز کر رہا ہے، را کے لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں، اور دیگر جو لوگ ہیں ان کو گرفتار اس وجہ سے کیا جا رہا ہے کہ کہیں وہ آیت اللہ خامنہئی کے حوالے سے کوئی خفیہ انفارمیشن نہ لیک کر دیں جس کے بعد ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ یا آپ کے پاس انفارمیشن ہونی چاہیے کہ پچھلی جنگ میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ وی نو دا ایگزیکٹ لوکیشن آف آیت اللہ خامنہئی، پہلے بھی وہ محفوظ مقام پر منتقل ہو چکے تھے پچھلی جنگ کے اندر بھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پتہ ہے کہ آیت اللہ خامنہئی کہاں پر ہے، لیکن اب ہمیں ان کو ٹارگٹ نہیں کرنا۔ لیکن اب جو خبر آ رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ، امریکہ اور اسرائیل چاہتے ہیں کہ آیت اللہ خامنہئی جو ہے اس کو ٹارگٹ کیا جائے، تو کیا اب بھی ان کے پاس یہ انفارمیشن ہے؟ تو آیت اللہ خامنہئی جو ہے ان کو محفوظ مقام پر تو منتقل کر دیا گیا، ابھی تک ان کے قریب کوئی ایسے لوگ نہیں ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کی جو انفارمیشن ہے وہ لیک ہو سکے، لیکن یہ جو صورتحال چل رہی ہے ایران کے اندر تو وہ تو کوئی اچھی خبریں وہاں سے نہیں آ رہی۔ لیکن اگر اٹیک ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا، تو یہ سوال ہے۔ حوثی ان کی جانب سے جناب وارننگ جاری کی گئی ہے، ان کے اسپوک پرسن ہیں جائزہ سارے، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ if United States attack Iran the Houthis will target American ships across the region، کہ اگر امریکہ کی جانب سے ایران کو حملہ کیا گیا تو حوثی باغی جو ہیں وہ امریکن جو بحری بیڑے ہیں، ان کی کشتیاں ہیں، ان کے جو جنگی جہاز ہیں، ان کو ریجن کے اندر جب وہ ٹارگٹ کریں گے ان کو تباہ کریں گے۔ تو ریٹیلیشن کے لیے ایران بھی اس وقت مکمل طور پر جناب تیار ہو چکا ہے۔ ایران کی مکمل طور پر تیاریاں ہیں کہ کس طرح سے امریکی اڈوں کے اوپر ٹارگٹ کرنا ہے، کس طرح سے امریکہ کو نشانہ بنانا ہے۔ تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ جناب صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ ایران کہہ رہا ہے کہ اگر ہمارے اوپر اٹیک ہوا تو پھر ہم بھی کسی کو نہیں بخشیں گے۔ ایران جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان کے فوجی اڈوں پر ٹارگٹ کریں گے۔ تو اب حوثیوں کی جانب سے بھی کہہ دیا گیا ہے کہ ہم امریکہ کے بحری بیڑوں کو نشانہ بنائیں گے، ہم ان کے اوپر میزائل ماریں گے، ہم ان پر حملے کریں گے۔ تو یہ اب تک کی تازہ ترین تفصیلات جو ہیں وہ جناب سامنے آ رہی ہیں کہ جنگ جو ہے وہ اپنے آخری اور خطرناک مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ خطرناک دہرائی پر جو ہے وہ جنگ اس وقت جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ کسی بھی وقت، یعنی کہ اگلے 48 گھنٹے تو بہت امپورٹنٹ ہے نا امریکہ ایران کی جنگ کو لے کر، کہ کسی بھی وقت ان کمنگ ڈیز امریکہ اٹیک کرے گا تو پھر ایران کی ریٹیلیٹری اٹیک جو ہے وہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے، جس کے بعد یہ پورے کا پورا خطہ جس میں خلیج ممالک ہیں، جس میں مشرق وسطیٰ کے تمام ممالک اور پھر امریکہ اسرائیل جو ہے اس مکمل طور پر ہائی الرٹ کے اوپر جا چکے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔